अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप सब खैरियत से। अल्लाह पाक आप सबको अपनी ज़ुबान में रखे, खैरियत से रहें, खुश रहें, आबाद रहें, अपने अच्छे अच्छे कामों में मसरूफ़ रहें और अपने बच्चों में खुश रहें, अपने घरों में खुश रहें। अल्लाह पाक आप सबको आबाद और शाद रखे। व्यूअर्स, एक छोटी सी मेरे पास कल परसों वॉइस आई है, वो है असगर की। असगर जो है ना, सऊदी अरब खड़ा हो के, उसका नंबर भी है मेरे पास, व्हाट्सअप नंबर सब कुछ है। सऊदी अरब में खड़े हो के उसने हमारी संडल बरादरी को और अब्बासी बरादरी को उसने गालियां दी है, हत्ता कि ऐसी गालियां दी है कि मैं कुछ बता नहीं सकता हूं और कुछ बयान नहीं कर सकता हूं। लेकिन कहने का मकसद ये है कि असगर, अगर तू मेरी वीडियो देख रहा है, तुमने ये बहुत बड़ी गलती की है अब्बासी बरादरी को और संडल बरादरी को गाली दे के। अगर किसी एक बंदे ने या किसी की वजह से कोई बातचीत हुई भी है तो इसका ये मकसद नहीं है कि तुम जो है ना गाली गलौज दो, और हमारे पूरे संडल बरादरी को तुमने गाली दी है और मेरे पास प्रूफ पड़ा हुआ है। कोई भी अब्बासी बरादरी में से मुझसे प्रूफ मांगना चाहे मैं दूंगा, कोई भी संडल बरादरी से मुझसे प्रूफ मांगना चाहे मैं दूंगा, उसकी वॉइसें दूंगा, उसका व्हाट्सएप नंबर भी दूंगा। ठीक है। आया कि इसने ये क्यों गालियां दी है। अगर मेरी बात एक सुन ले असगर, हम लोग ना किसी की तेरी में ना किसी की मेरी में। तुमने वहां से बैठ के गालियां दी है, हमारी कौम को गालियां दी है तुमने। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई है, तेरी जुर्रत कैसे हुई है कि तुमने हमारी पूरी कौम को गालियां दी है। तू इंसान का बच्चा बन जा, तुझे मैं कह रहा हूं। ठीक है ना। ठीक है, जो भी मसले मसाइल है वो आपस में लड़ो, कुछ करो, लेकिन गाली नहीं देना। गाली तुमने दी है, तुम इसका जवाब दो मुझे। तुमने गाली क्यों दी है? तुमने पूरी कौम को गाली दी है। जितनी भी अब्बासी बरादरी में से कोई भी मुझे देख रहा है, मेरी वीडियो सुन रहा है, इस चीज का, इसके ऊपर एक्शन लो। इस अचगर के ऊपर, असगर चाचड़, और संडल बरादरी से भी कोई सुन रहा है, सबको गैरत करनी होगी, इसको मुंह तोड़ जवाब देना होगा कि इसने गाली दी तो दी क्यों है। कोई भी मुझसे प्रूफ मांगेगा कि इसने गाली क्यों दी है, कैसे दी है, या मतलब आप झूठ बोल रहे हैं कि इसका कोई प्रूफ, वो मैं देने को तैयार हूं। जिस टाइम आप तलब करें मैं दूंगा। लेकिन इसने गालियां जो दी है ना, इसने बहुत गलत किया है। ये भूल गया है कि जो इसकी वालदा है वो कौन है। वो भी एक संडाल है। जो इसकी वालदा है वो कौन है, वो भी संडल बरादरी से है। सही है, इसकी वालदा संडल बरादरी से है। और जितनी भी संडल और जितना भी अब्बासी बरादरी मुझे देख रही है या सुन रही है, प्लीज इस असगर के खिलाफ जो है ना आपने आवाज उठानी है और इसको मुंह तोड़ जवाब देना है, ताकि ये आइंदा ऐसी हरकत ना करे। ठीक है। मुझे रात को पता चला है कि इसने मुझे गाली, मुझे नहीं, किसी पूरी संडल बरादरी को, हमारी पूरी बरादरी को, पूरी कौम को इसने गाली दी है और दे रहा है। इस चीज का इससे जवाब लेना चाहिए और लेना जरूरी है। इसने बहुत बड़ी गलती की है गाली दे के। या तो ये वाईटी पे आके माफी मांगे इस चीज की कि इसने गाली दी तो दी क्यों है, क्यों दी है, किस लिहाज से दी है। क्या संडल बरादरी इनको गालियां देती है क्या? कभी हम लोगों ने इनका नाम लिया गाली गलौज दे के? इसने क्यों हमारा नाम, इसने क्यों हमारा कौम को बदनाम किया और क्यों हमारी कौम को गाली दी है इसने? इस गाली का जवाब असगर तुझे देना पड़ेगा। मैंने शहद अमीन को भी तेरी वॉइस सेंड कर दी है बेटा। शहद अमीन को तेरी वॉइस सेंड कर रहा हूं, वो उम्मीद काफी इस चीज का जवाब तुझसे लेगा वहां पे। और खालिद अमीन का मैं कोशिश करता हूं कि व्हाट्सएप नंबर ले लूं किसी से, मैं उसको भी तेरी वॉइस सेंड करता हूं। समझ में आई है ना? इस चीज का जवाब तुझे देना ही होगा। तुमने बहुत बड़ी गलत जगह पे पंगा ले लिया बेटे। रात को तुझे मैं वॉइसें करता रहा, तुमने मेरी वॉइस का एक जवाब भी नहीं दिया।
رات کو تجھے کتنا وائسے کی اور تم نے میری وائسے سنی بھی ہے، کیوں نہیں جواب دیا؟ ٹھیک ہے نا؟ باقی انشاءاللہ اس کا جواب اور اس گالی کا جواب تجھے بہت جلد ملے گا بیٹا۔ میرے پاس پروف ہے، وہ وائس میں چلانا نہیں چاہ رہا ہوں، اپنے چینل پہ نہیں چلانا چاہ رہا ہوں، کیونکہ تم نے گالیاں ایسی بےہودہ گالیاں دی ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ کسی کو میں سناؤں، اور ایسی تیری بےہودہ بکواس کسی کو سنواؤں میں۔ لیکن تمہیں میں کہہ رہا ہوں کہ آئندہ اگر قدم اٹھانا ہے یا زبان کرنی ہے یا کسی کے خلاف بات کرنی ہے، سوچ سمجھ کے اٹھانا اور سوچ سمجھ کے زبان چلانا۔ سمجھ میں آئی ہے؟ سب سینڈل ایک جیسے نہیں ہیں اور سارے عباسی ایک جیسے نہیں ہیں۔ سمجھ میں آئی ہے نا؟ یہ تجھے میں کھل کے کہہ رہا ہوں۔ جتنی بھی میرے ویورز ہیں، جو بھی مجھے دیکھ رہا ہے، اور جتنی بھی اس چیز کا یہ اصغر جو سعودی عرب میں ہے، جس کی آج کل یوٹیوب کے اوپر بڑا چرچے چل رہے ہیں، یہ وہی اصغر ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس نے گالیاں دی اور ود پروف، میرے پاس پروف ہے، پروف دوں گا اس چیز کا۔ میں اس لیے دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ میں چینل پہ نہیں چلانا چاہ رہا ہوں، اس نے بےہودہ گالیاں دی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور اگر تو نے وائی ٹی پہ آ کے معافی نہیں مانگی سنڈل برادری سے اور اس پہ اپنا دوسرے سے عباسی برادری سے، تو دیکھ لینا تیرے ساتھ کیا ہوئے گا۔ پھر جتنی بھی میری سنڈل برادری سن رہی ہے، اس آواز کو اوپر اٹھاؤ، اس کو منہ توڑ جواب دو، بے غیرت کو اس کو منہ توڑ جواب دو۔ ان سنڈل میں سے یہ جس تیرے والد نے جس کے ساتھ نکاح کیا ہوا ہے، یہ کون ہے؟ سنڈل ہے، بے غیرت انسان۔ تم نے تو اپنی ماں کو بھی گالی دے دی ہے، تم نے اپنی ماں کو گالی دے دی ہے، تیری ماں ایک سنڈل ہے۔ جب تو اپنی ماں کو گالی دے سکتا ہے، کسی اور کو بھی دے سکتا ہے۔ اگر تیرے اندر حیا ہے، تیرے اندر غیرت ہے، یا تو ڈوب کے مر جا یا پھر معافی مانگ۔ تب تک دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان ویور، میری کوئی بات میں آپ لوگ کا دل نہیں دکھانا چاہ رہا تھا، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں مجبور تھا۔ میں اس کو رات سے وائسے کر رہا ہوں، میرا فون نہیں اٹھا رہا اور میری وائسے بھی نہیں، مطلب سن لیے اس نے، جواب نہیں دے رہا، لیکن یہ پیغام میں ویڈیو کے تھرو دینا چاہ رہا ہوں تاکہ جتنی بھی میری سنڈل برادری ہے یہ چیز سن لے، اور میں اس کا پروف بھی دینے کو تیار ہوں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جتنا بھی عباسی برادری ہے ان کو بھی گالیاں دی ہے، ان کو بھی پروف دینے کو تیار ہوں۔ کوئی بھی مجھ سے پروف مانگے گا، میں دینے کو تیار ہوں، جو اس نے گند بکا ہے اپنے منہ سے۔ تب تک دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان، آپ اپنی فیملی میں خوش رہیں، آباد رہیں۔ تب تک ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔